पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल लाहौर के अंदर एक बहुत बड़ा इकट्ठ किया, लेकिन हमने देखा कि पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइज़र उससे लाइल थी, ना ही वो उस हमें इजलास के अंदर या उसके बाद एक इशाइया था उसके अंदर नजर आई। आज चूंकि तहरीक इंसाफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वहाँ पर शरारती रिपोर्टरों ने ऐसे सवालात पूछे, और जब आलिया हमजा साहिबा के बारे में स्पेसिफिकली पूछा गया तो सलमान अकरम राजा साहब जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं पार्टी के, उन्होंने कहा कि वो बिजी थी, मसरूफ थी। सुनिए उनका जवाब। आलिया हमजा बीबी के आज और प्रोग्राम थे, मेरी कल उनसे बात हुई, उन्होंने एक अपना प्रोग्राम मुरतब किया हुआ है पूरे पंजाब के, आज वो दौरे पर हैं। मैंने उनसे गुजारिश जरूर की थी कि अगर हो सके तो वो आएं, लेकिन वो अहम कामों में मशगूल है। ऐसा नहीं है कि वो किसी नाराजगी की वजह से नहीं आई या उनको बुलाया नहीं गया, उनका पहले से एक मुरतब प्रोग्राम था, उसके तहत वो आज काम कर रहे हैं। और फिर आज दोपहर को एक ट्वीट किया आलिया हमजा साहिबा ने, उन्होंने कहा कि ये मुझ तक इत्तलात पहुंची हैं उसके मुताबिक कि मैं तो पिछले 2 दिन से बहुत मसरूफ़ थी, ऐसी मसरूफियाँ जिनका शायद मुझे इल्म भी नहीं था, क्या कोई रोशनी डालेगा। उन्होंने मजीद कुछ सवाल पूछे कि तहरीक कहाँ से चलेगी, कब चलेगी, 5 अगस्त के मुकाबले में 90 दिन का प्लान कहाँ से आया है, हमें भी बता दें। इसका साफ नज़र आ रहा है कि कोई वाज़े तौर पे एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है और बड़ा गहरा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है। इसके साथ साथ जो ये इशाइया है इसके बारे में भी तहरीक इंसाफ के अंदर से भी सवाल उठ रहे हैं कि भाई ये जो इशाइया है मिर्ज़ा अफरीदी साहब का, इसकी क्या ज़रूरत थी और इसका क्या कॉन्टेक्स्ट है। आपको याद करा दें 2018 में उस वक्त जब साद रफ़ीक साहब ने भी इसी तरह के इशाइये के अंदर गए थे और उस वक्त सेनेटर मिर्ज़ा अफरीदी साहब ने PMLN की क़यादत को बुलाया था। फास्ट फॉरवर्ड 2025 हमने देखा कि अब ये PTI की क़यादत को बुला रहे हैं। जाहिर सी बात है सेनेट के इलेक्शन के बारे में ही ये सब कुछ है, तो ये सियासत है, हार्ड कोर पॉलिटिक्स है। अफरीदी साहब पहले PMLN में थे, फिर PTI में गए, अब इस वक्त हम देखते हैं कि सेनेट के इलेक्शन में भी शायद वो एक सीट हासिल करने में कामयाब हो जाए। हो क्या रहा है तहरीक इंसाफ के अंदर, अब्दुल कादिर हमारे साथ मौजूद हैं, PTI की बीट देखते रहे हैं, बड़ी करीबी से PTI के अंदरूनी मामलात को समझते हैं। बहुत शुक्रिया कादिर हमें ज्वाइन करने के लिए। ये क्या मामला है? आलिया हमजा साहिबा बड़ा पब्लिकली सलमान अकरम राजा साहब जब बात की होगी तो कुछ सोच समझ के की होगी, लेकिन पता चला कि नहीं ये आलिया साहिबा। लेकिन बड़ा हैरानकुन था बहुत सारे लोगों के लिए, हमारे लिए भी, कि एक पार्टी पूरी KP से चल रही है, इस्लामाबाद पहुंच रही है, यहाँ से बंदे इकट्ठे कर रहे हैं, काफिले जा रहे हैं, पंजाब में एंटर हो रहे हैं और चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब को ही इस सारी चीज़ों से लाइल रखा जा रहा है वहाँ पर। नहीं, ये कोई आज से नहीं हो रहा, काफ़ी टाइम से हो रहा है कि उनके अगेंस्ट एक खास प्लॉट जो है वो चल रहा है, आहिस्ता आहिस्ता चल रहा है। ख़ास तौर पे कुछ ऐसे लोग भी इसमें हैं जो पहले जिनके पास ओहदे और पावर्स थी लेकिन वो 9 मई वाक़यात के बाद अभी सामने नहीं आ पा रहे, कुछ उनकी तरफ से है, कुछ और जैसे मेल डोमिनेटिंग पार्टी के कुछ लोग हैं ना वो इसमें इन्वॉल्व हैं, जिसके बारे में क्लियर इंडिकेशंस मिलते रहे हैं। और यही बात बानी PTI के सामने भी रखी गई थी कि आलिया हमजा को काम नहीं करने दिया जा रहा, तो उनकी जानिब से ये डायरेक्शन आई थी कि उनके रास्ते में रुकावट हायल ना की जाए। अब ये जो तनाज़ात पार्टी में चल रहे हैं, PTI हर दूसरे दिन ये कोशिश करती है कि एक ऐसा तासुर दिया जाए कि हम सारे इकट्ठे हैं। एक ग्रैंड प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, ऑप्टिक्स क्रिएट करने की कोशिश हो रही है कि हम सारे इकट्ठे हैं, हमारा नैरेटिव एक है, बयानिया एक है, लेकिन हर दूसरे दिन बाद ही खुद ही कोई ना कोई ऐसी कार्रवाई होती है या कोई काम ऐसा करते हैं जिससे वो यूनिटी का तासुर जो है वो फौरन ज़ायल हो जाता है। जैसे 2 दिन पहले इन्होंने KP हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया हम इकट्ठे हैं, अगले दिन जाके एक इवेंट किया जिसमें चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब ही नहीं है। मैंने उनसे भी आज राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन उनका वर्जन आपने अभी पढ़ के बता दिया कि वो कह रही है मुझे ये कहा जा रहा है कि मैं मसरूफ थी, कहीं पे ऐसी मसरूफियत जिनका मुझे इल्म नहीं है। तो ये ऑब्वियसली बात टेकअप होगी बानी PTI के सामने, जब चीज़ें जाएंगी उनके सामने रखा जाएगा तो इसकी कोई ना कोई डायरेक्शन आएंगी। सो अभी ये जो कल मिर्ज़ा अफरीदी साहब का डिनर था, इसका क्या देखिए, एक तो सेनेट इलेक्शन टिकट वाला सारा मामला ऑब्वियस है, वो खुद भी मुतहरिक हुए हैं इन दिनों में। अभी आप देखिएगा कि उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स पे बानी PTI के साथ जो पुरानी कोई अच्छी HD क्वालिटी की पिक्चर्स हैं वो अपलोड होना शुरू हो जाएंगी। लेकिन खैर इन सारी चीज़ों के अलावा कुछ लोग हैं जो ये इंडिकेट कर रहे हैं, बता रहे हैं कि मिर्ज़ा अफरीदी ने खामोशी से पार्टी के लिए मुश्किल हालात में फंडिंग की है। जब अभी इनके अकाउंट्स वगैरह फ्रीज हो गए, छापे पड़ रहे हैं, सेक्रेटेरिएट बंद है, लोगों की तनख्वाहें नहीं जा रही, तो बहुत सारे ऐसे मुश्किल मामलात रहे जिनमें ऐसा बताया जा रहा है कुछ लोगों की जानिब से कि उन्होंने पार्टी को फंड किया है मुश्किल टाइम में। तो इसलिए भी नज़रियाती लोगों के साथ साथ ऐसे लोगों को इन हालात में साथ रखना बड़ा जरूरी है, बैलेंस करना है, जहाँ पे पार्टी को आगे चलाने के लिए कुछ ऐसे लोग सरमायादार या फंडिंग की ज़रूरत है। ऑल दो कि पार्टी अब उस फेज से निकल चुकी है जहाँ इलेक्टिबल्स हों या सरमायादारों की ज़रूरत पड़े, बहरहाल पार्टी का एक स्ट्रक्चर चलाना है, लोगों की तनख्वाहें हैं और बहुत सारे मामला, जब तक स्पेस नहीं मिलती PTI को तो डिपेंड करना पड़ेगा ऐसे लोगों पर। ये बताइए कि ये जो 5 अगस्त की तहरीक की बात हो रही है, इसकी आपको कोई
سڑک پہ نظر آ رہی موبلائزیشن, کوئی ملاقاتیں, کوئی تنظیمی طور پہ کوئی ڈھانچے متحرک ہوئے ہیں؟ دیکھیں, سیاسی جماعتوں کے درمیان رابطوں کے حوالے سے اگر بات کریں تو وہ تو پی ٹی آئی نے یہ سوچ لیا ہے کہ شاید انہیں سولو فلائٹ کی طرف جانا پڑے گا. ایک امید ان کی مولانا کی طرف تھی, لیکن مولانا صاحب نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں کہ وہ تحریک اپنی جو پارٹی کی سطح پر ہے اس میں یس کچھ چیزیں دکھ رہی ہیں آن گراؤنڈ. جیسے یہ ایک ابھی ریسنٹ ایونٹ ہو گیا, پنجاب کی طرف چلے گئے, ادھر سندھ میں حلیم عادل شیخ اپنی کوشش کر رہے ہیں, آج آزاد کشمیر میں ہم نے دیکھا. تو گراؤنڈ کے اوپر میس موبلائزیشن جو ہے وہ تو شروع ہو چکی ہے. 2-3 دن سے یہ ایکٹیویٹیز دیکھنے میں آ رہی ہیں. اس سے پہلے لگ رہا تھا کہ شاید کوئی ایسا لاہے عمل ان کے پاس نہیں ہے, لیکن یس میں آبزرو کر پا رہا ہوں کہ ان کے پاس کچھ چیزیں ہیں گراؤنڈ کے اوپر موبلائز کرنے کے لیے. ایکٹیویٹی لیڈ کون کر رہا ہے؟ حلیمہ بی بی کریں گی, بیٹے کریں گے, گنڈا پور صاحب کریں گے, بیرسٹر گوہر کریں گے؟ دیکھیں, گنڈا پور صاحب نے تو پارٹی کے اندر یہ بتا دیا ہے کہ عمران خان صاحب کو اگر باہر نکالنا ہے تو وہ احتجاج سے باہر نہیں نکلیں گے. بہت مصدقہ ذرائع نے یہ بات بتائی کہ علی امین گنڈا پور اس بات کے قائل ہیں کہ ہمیں بہرحال بات چیت کرنی پڑے گی, اس سے نکلنا ہے. یہ جو ابھی انہوں نے 90 دن کا ایک اناؤنس کیا, یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ فوری طور پہ چڑھ دوڑنے سے یا اتنا معاملات کو آگے لے جانے سے کہ واپسی نہ رہے, اس سے بہتر ہے کہ 90 دن کا ٹائم لائن دے کے ہم بات چیت کا کوئی راستہ نکالیں. انہوں نے بانی پی ٹی آئی کی جانب سے ٹویٹ آیا کہ اب مذاکرات کا وقت گزر گیا. علی امین گنڈا پور نے کہا کہ ہم مذاکرات کے لیے اوپن ہیں. تو وہ انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ ہم بات چیت سے سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن انہوں نے اپنی پارٹی کے لوگوں کو یہ بتا دیا ہے کہ میں تحریک کو یا احتجاج کو اس طرح سے پریفرنس ابھی لیڈ کون کرے گا یہ کلیئر نہیں. بیٹے آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے ہیں, یا انہوں نے واٹر ٹیسٹ کرنے کے لیے بات کی کہ دیکھیں حکومت کتنا پریشان ہوتی ہے. ایک ٹیزر لگ رہا ہے بیٹوں والا جو ہے, وہ ایک ٹیزر لگ رہا ہے. آبویسلی مشکل حالات رہیں گے اگر وہ پاکستان آتے ہیں, اتنا آسان نہیں ہوگا. حکومتی رہنماؤں کے بیانات آ گئے ہیں, کوئی کہہ رہا ویزا نہیں ملے گا, کوئی کہہ رہا گرفتار ہو جائیں گے, کوئی کہہ رہا ہے بس آئینی حدود کے اندر رہیں گے. تو ان کے لیے مشکل بہرحال رہے گی, یہ آسان چوائس نہیں ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید وہ بیرون ملک سے ہی جو امریکہ جا رہے ہیں وہاں پر اپنا بیانیہ بنانے کی کوشش کریں, لیکن ایک ٹیزر کے طور پہ کہ ٹیسٹ کیا جائے یہاں پہ مومنٹم کیسا بنتا ہے, شاید یہ اس کے لیے ہو. لیکن اگر وہ آتے ہیں تو یہ پاکستانی سیاست میں ایک نیا سرپرائز ضرور ہوگا. اور آزاد جو تحریک انصاف, ان کو حکومت آزاد سمجھتی ہے, تحریک انصاف آزاد نہیں سمجھتی, سینٹ الیکشن سے پہلے اس کی کیا صورتحال ہے؟ بیکاز پی ایم ایل این بھی بات کر رہی ہے مولانا سے, اس کے علاوہ پیپلز پارٹی بھی بات کر رہی ہے مولانا سے, تو وہ چاہیں گے کوئی نہ کوئی کسی طریقے سے اس مال غنیمت میں سے اپنا حصہ حاصل کیا جائے. تحریک انصاف کی کوئی پولیٹیکل موبلائزیشن نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں, ہم نے پوچھا کہ سینٹ کے لیے ان کی کیا تیاریاں ہیں, تو پی ٹی آئی اس ٹائم جو سارا فوکس ہے نا ان کا, وہ ایک تو تحریک کی جانب ہے, اور دوسرا وہ کہہ رہے ہیں کہ صوبے کی حکومت بچانی ہے. اب انہیں لگتا ہے کہ ہمارے پاس کھونے کے لیے کچھ زیادہ بچا نہیں ہے کہ ہم اس کے لیے بھی تگودو کریں, ادھر بھی تگودو کریں. انہیں لگتا ہے کہ اینڈ رزلٹ جو ہے ان حالات میں وہی نکلنا ہے جو ان کے اگینسٹ جا رہا ہے. تو اس لیے ایک تو صوبے کی حکومت بچائیں, دوسرا سارا فوکس تحریک کی جانب رکھیں. تو وہ اس طرح کی کچھ سینٹ الیکشن کی پریورٹی نہیں لگ رہی ہے, ایسا کہ کوئی بہت ہیوج کوئی مشاورت ہو رہی ہے. میں نے 3-4 دن سے نہیں دیکھا کہ کوئی سینٹ الیکشن کے لیے کوئی جوڑ توڑ ہو رہا ہے, کوئی پی ٹی آئی کسی دوسری جماعت سے مل رہی ہے. حالانکہ مولانا ملاقاتیں کر رہے ہیں, پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کے رابطے ہیں, مسلم لیگ نون کے ساتھ رابطے ہیں, وہ سوچ رہے ہیں ہم کو 5 کے قریب سیٹیں جو ہیں وہ نکال لیں. لیکن پی ٹی آئی کا اس فرنٹ کے اوپر محاذ ابھی کوئی بہت گرم نظر نہیں آ رہا.